नहमदुहु नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबिय्य या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सारे पढ़ो जेड़े मेरे बुजुर्ग बिरांडे च बैठे ने तुसी भी पढ़ना कुर्सी वाले ने सारे पढ़ना अल्लाह दूर दा सदका शाला ज़हरा दा पाक बाबा तेरी मेरी हाज़री कबूल फरमा लवे सारे अल्लाह ते अल्लाह दा शुक्र अदा करना ते आखना सारी दुनिया वेखदी पई ए चंद शहर मदीने चढ़िया सानू दोज़ख साड़ नहीं सकदी असां कलमा नबी दा पढ़िया बिल्कुल मैं बाबे सही गलोतर दे डेरे ते आके इवें पंजाबी दे भाई अमजद अली शेर पढ़ने ने जेड़े मेरे बाबियां दे ज़हन च बांधे जान सौखे सौखे जुमले अगे बेली हजरत यूसुफ दा किस्सा सुनदे आए पुराने बाबे 80-80 साल दे उन्हां दी अखां चंजू आए सादे लफ्ज़ हुंदे आए सुनदियां सुनदियां अखां च अंबार आंसुआं दे होणे इंज दे जुमले लै जाओ शाला दिल च बांधे जान ते तेरी मेरी बख्शिश दा वसीला बनदे जान जिन्ना लबां ते मेरे यार दा जिक्र होवे मेरे महबूब दा जिक्र होवे उन्ना लबां ते रब दियां खैरां रांदियां ने मेरे बच्चेओ अपने बख्तां ते नाज करदे होया सरकार दी सनाखानी कीती करो पता नहीं केड़े वेले जिंदगी दी मोड़ ते शाम हो जानी है मरण तो पहले कम अद कम इन्ना ते होवे कि अज शौकत अली ते शहद गलोतर दे डेरे ते गया सोने दी नातां पढ़दे टुर गया है अल्लाह ज़हरा दी जोड़ियां दा सदका लब लजपाल नबी दे नाल सुते होए अबू बकर ते उमर दी वफावां दा सदका अल्लाह सोनिया अज मेरे वीर भाई कासम होरा एडी सोहनी रौनक बना लई है मलक शौकत अली ते मलक शाहिद अली ने अपना डेरा सजा लिया है आज मलक सही मोहम्मद दे डेरे ते मुड़ रौनकां लग गईयां अल्लाह सोनिया जितने आए बैठे नहीं जिंदी झोली खाली है जिंदगी वाला लाल अता फरमा दे जेड़ियां धीयां दे घर नहीं पे बनदे मौला उन्हां दे घर सोने बना दे मौला जेड़ा बीमार आया बैठी उन्हों बीमारे करबला दा वास्ता शिफा अता कर देवी जितने भी चुप करके बैठे हुए ने सारियां नूं मेरे नबी दी सना करन दी तौफीक देवी एक मैं ही नहीं इमाम गजाली फरमाते ने जदों दो कम्मां विच जल्दी करो एक जदों अजान दा वेला होए नमाज जल्दी पढ़न टुर जाओ दूजा ये कम करना है जदों सोने दी नात पढ़ी जावे एक पढ़ने वाला होवे नाल रल के पढ़ना है बाबा मिलेगा की इमाम गजाली फरमाते ने गलोतरा वाले सिलातनी ओट च बैठ के नबी दी नात तू पढ़ेगा ओ ज़हरा दा बाबा मदीने तेरे ते राजी हो के तेरा बेड़ा पार फरमा देगा इस वास्ते किसे चुप नहीं रहना सारे आखना सारी दुनिया वेखदी पई है चंद शहर मदीने चढ़िया सानू दोज़ख साड़ नहीं सकदी असां कलमा नबी दा पढ़िया मेरा भाई मेरे बुजुर्गों मैं ना ते अंग्रेजी विच पिया पढ़ना ना मैं पश्तो विच पिया पढ़ना बस समझ नहीं आनी डोलो दा सारे पढ़ लो चलो पश्तो दी किसी नूं समझ आईए ते सारे जी कर लो टूल दा सराई दा सारी दुनिया वेखदी पई जै आलू लायो आए अल्लाह दा वास्ता आयो बेशक इंज बैठा रवे मैनू कोई अफसोस नहीं जिंदे आलू ना हो ते पढ़ लो जिंदा कमांदा हो ते हाथ दोवें चाह के पढ़ लवे आलू वालियां नाल साडी अज सिर्फ दुख वंड सकने आ अल्लाह सोहणिया मुल्क दी खैर फरमा मुल्क दी मईशत तबाह हो गई है अल्लाह सोहणिया कोई इंज दा खलने आ कोई उमर पाक दे जोड़ियां दा सदका ही आवे आ गरीबां नूं वी गल लावे आ माड़ियां नूं वी गल ला सारे रल के आख लो हाथ बुलंद करके अल हाफिज स्टूडियो वाले अल्लाह पाक थोड़ी जिंदगी दराज फरमाए मैनू जितनी शोहरत मिली है सब तो ज्यादा 90% हक इन्हां दे जा रहा है इन्हां वाले प्रोटोकॉल जा रहा है इन्हां मैनू बड़ा मशहूर किया बड़ियां मेहनतां इन्हां दियां अल्लाह इन्हां ते करम फरमाया अल हाफिज वाले बच्चिया एक बारी घुमा जेड़ा बंदा बड़ा परेशान ही ओदे ते फोटो भी फोकस कर वड्डे शौकत अली नूं ते शायद अली नाल सलाह करिए मैं इस बंदे नूं की रोला जेड़ा इत्थे ज़हरा दे बाबे दे जिक्र च भी आके चुप करके बैठा रहा है ओए बोल
بولن نال بندے نہیں مردے میں 1 گھنٹہ تے 9 منٹ تقریر ہن کر کے آیا راتی میں کرتارپور ضلع نارووال دے وچ پنڈ شمال اوتھے تقریر کر کے اذاناں مینوں پنڈی پھٹیاں ٹول پلازے تے پیاندیاں میں تقریر ڈیلی 2-3 سال تے کرنا وا اج بھی راتی ڈاکٹر سلیمان مصباحی صاحب تے میرا بیان گجرات دے اندر ہے میں ہن تقریر کر کے ہن تواڈے کول پہ پڑھنا اللہ دا واسطہ ہے او جدوں زہرا دے بابے دا ذکر آ جائے چپ نہ کیتی کرو نہ میں جدا خطیب ہوں میں تانوں 2-3 ہٹھاں تو لگ کے نکل جانا تے فیساں لے کے نکل جانا ہے گل اس دا سواد ہے پڑھی ایتھوں جاوے جواب مدینے حسین دا نانا دیندا رہے کوئی بندہ چپ نہیں رہے گا پریشانی ہٹاؤ جڑی لیٹ ہو گئی انہوں معذرت چاہنے ہاں ساریاں مل کے آکھ لینا ساری دنیا ویکھ دے پئی اے چند شہر مدینے چڑھیا سانو دوزخ ساڑ نہیں سکدی اساں کلمہ نبی دا پڑھیا میں صدقے نبی تو جانا وا او دے نام دا ورد پکانا وا میں سب کچھ بھولدا جانا وا ایک نام زبانت چڑھیا سانو دوزخ ساڑ نہیں سکدی اساں کلمہ نبی دا پڑھیا پیاں مکے وچ دعائیاں نے دایاں لین نبی نو آیاں نے پیاں مکے وچ دعائیاں نے دایاں لین نبی نو آیاں گلے اس دائی نے عزتاں پائیاں نے جن پاک نبی نو پڑھیا سانو دوزخ ساڑ نہیں سکدی اساں کلمہ نبی دا پڑھیا میرے ویرو تمہیں دی اجازت کوئی نہیں تمہیں دا ویلا کوئی نہیں شاعراں تشریف لے آنی انہاں دی مصروفیات بھی بہت زیادہ ہے میں بس گل نہیں پیا مکہنا ایتھے گل کردا پیا ایتھے شروع تو ایتھے ابتدا ہو جانی ہے بھائی عمر فاروق صاحب بڑا سونا سریلا نبی دا غلام علامہ میرے ویر نقیب پاکستان دنیا چ گونجن والی آواز میرے ویر امجد علی قادری صاحب جتنے حافظ سجاد صاحب جتنے نبی دے غلام آئے بیٹھے نے اللہ سونے ملک شوکت علی تے ملک شاہد علی دے ڈیرے دی خیر فرما ملک سید محمد دے پتراں دے ڈیرے دی خیر فرما ساریاں میرے نبی دا ذکر کرنا ہے ذکر انج کیتا کر ذاتاں برادریاں نو ویکھیاں جاندیاں میں فلانا ملک ہے فلانا چیمہ ہے فلانا چٹھا ہے جے کرم کرن تے آوے تے درکھانا دے پتر غازی علم و دین تے بھی کرم کر چھڑ جے کرم کرن تے آوے کملی والے دی کرم نوازی ہوئے زہرا دے بابے دی نظر ہوئے درکھانا دے پتر دے بھی مہربانی کر چھڑ دائے جو کرم کرم تے آوے پیا سپاہی بیٹھے نے میرے بچے کی اجازت صاحب اللہ نے دی زندگی دراز فرماوے تے پولیس دا ابن آدم اوے ممتاز قادری نبی دے عشق وچ آ کے کملی والے دے نا تے بازی جت جاتا ہے ایک کملی والے دی عطا ہے شالا تاواں ہوندیاں رہن شالا کرم نوازی ہوندے رہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ معبود اسی اپنی مٹھی زبان ارشاد فرما دے وہ قل ان کنتم تحبون اللہ فرمایا سونیا دس دیں اگر تسی اللہ نال محبت کرنا چاہتے ہو قل ان کنتم تحبون اللہ کا اللہ پہ فرماندہ جے میرے نال محبت کرنا چاہتے ہو یا اللہ پھر انہوں کی جواب دے وہاں فرمایا سونیا جواب کوئی ہے جیڑا تیرا بن گیا میں خدا دا بھی بن جائے ایک بار تو بن جا سونے دا مڑ ساری خدائی آئی تھوڑی جی بتاؤ ایک بار تو بنے جا سونے دا مڑ ساری خدائی تیری جدوں سونے دا بن جائے گا پھر کرم نوازیاں ہو جان گیا پھر کرم نوازی سائیاں دی ہو جائے گی اور سائیاں نہیں ویندے جی ابو بکر صدیق نبی دے در تے آ جائے زمین تے ٹاٹ دا لباس پاک محمد دی کچہری وچ آ جائے ادھروں میرے کریم نبی پوچھن بھائی صدیق ہے کیڑا لباس پا کے آیا ہے گھوڑے دا تارو اونوں لپیٹ کے جسم اُتے گھوڑے دا تارو حضرت ابو بکر صدیق گھر جو سارا مال نبی پاک دے قدمہ تے قربان کر کے آ جان کاٹھی دے تھلے جڑا تارو سدی تارو سدے پاک
زمیندار بندے گھوڑیاں شوڑیاں گھوڑیاں نال پیار کرنا لیں اور مولا علی گھوڑے نے رکھی ہے تے جنہ دے ڈیریاں تے گھوڑا صرف یہ رکھی جاوے نا انبیاء دی سواری ہے تے پیر علی تے حسین دی سواری انہاں ڈیریاں تے شیطان نہیں آوندا انہاں ڈیریاں تے رب دی خیر راندی ہے جی گھوڑے دا تارو او حضرت ابو بکر صدیق نمجد بھائی انج لپیٹیا انج اپنے وجود تے وہ مڑ جتوں بالا کھل رہا نا تو اتھے آپ نے کنڈے لائے کنڈے ابو بکر صدیق نے لائے جس بندے نو منہ دھون دا پتہ نہیں جنوں اپنی ماں تے پیو دا پتہ نہیں بس لکھاؤں انہاں دی گلاں کردا تو انہاں دی اشارہ کر کے ابو بکر تے عمر دیاں گلاں کردا جنہاں دی شاناں وچ محمد دا قرآن نازل ہوتا رہیا کچھ خدا دا خوف کرو میرا کوئی مطالبہ نہیں نہ شیعہ نال نہ دیوبندی نال نہ سنی نال نہ بریلوی نال میرا مطالبہ ہے کہ آج پیر سیال دا مرید اپنے پٹا کالج پا کے رکھے پیر نصیر دا نوکر ہوئے قادری صاحب تسی منڈیر شریف دے تاجدار دے نوکر ہوو تو انو مانے با میرا پیر بننے لا چڑ سی دے جندہ پیری محمد مصطفیٰ مرید ابو بکر تک مر اور تارو پورے وجود تے لپیٹ کے نہیں جی چادر بلیٹ سارے وجود تے تاجدار صداقت ابو بکر صدیق لپیٹ کے چادر تے آپ حضور دی بارگاہ پانڈ بننی ہوئی جڑا گا کیڑا مال ہونا 40,000 درہم پہلے دے آئے تے محمد دے قدمہ پہلے دے لیا کے رکھ موڑ گھر تو پانڈ بان کے کیلیاں دی بانڈے چلے جڑا گھر کو روٹی پکائن والا بانڈا ٹڈر سارے پانڈ بان کے لے آندی حضرت عمر آندے ناج میں بات کی حضرت عمر دا ٹھیک منے ابو بکر صدیق دی نکی جی پانڈ منے تے جیڑا جگہ پایا ہے ابو بکر صدیق نے وہ جگہ بھی حضور دے قدمہ آئی لاک دی تارو دی گھوڑے دے تارو دی آئی تے جگہ وہی عرش بڑیٹ کے حضور دی بارگاہ کھلوتے ہوئے فرمایا صدیقے کی کیتے اکھاں وچاں سجاری طرز کیتی سنیا تساں جو فرمایا ہے رب دے راہ تے دینا ہے تے مصطفیٰ منگن تے میں جان بھی نہ دے چھڑا عمر پاک دا مال ویکھنے چ ابو بکر صدیق نالوں ڈھیر بالا پر گل آئی یار دے نا تو قربان کرن دی جاگو باؤ جاگو میانا ترلے لیندا رہندا بانگ ہو گئی دوجا بندہ لب جاوے جماعت کرا لویے جی سچی گل ہے مسیتاں لگیاں ہوئی ساڑیاں بریلویاں سنیاں دی مسیتاں لگیاں شیعہ تو سنی سی مولا حسین دے نوکر مولا علی دے نوکر دے رات یرکنے یا حسین یا علی یا علی نہ علی دی منی تے نہ حسین دی منی جو کسے منی تے گل کرے کو ورلا ایک قدہ جے کو مسیتے آ گیا تھی یا ادھوں جدوں گوڈے رہ گئے ادھوں ابا ہن تو مسیتے گیا کر بندے نہ آکھن بابا منجی تے گھر بار گیا تو ان مسیت کون جا جوانی دی چاسی اللہ اکبر کبیر حضرات ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور دی بارگاہ چ گھوڑے دا تارو اپنے وجود تے لپیٹ کے کملی والے دی بارگاہ چ کھلوتے ہوئے نے میری سرکار گران فرمایا صدیق اپنا وجود تے لباس پائی رکھیا او وجود تے لباس ابو بکر صدیق نے لا کے کملی والے دے قدماں چ پیش کیتا ہے آؤ کھلوتر والے دی نگری تے وسن والےو ملک صحیح محمد کھلوتر دے ڈیرے تے آن والےو اللہ دہرا دا پاک بابا ساریاں دی حاضری قبول فرما لوے ابن قادری صاحب جدوں کریم نبی دی نظر ابو بکر صدیق دے سر تو پیراں تک پئی حضور حیران ہو کے پوچھ رہے ہیں اے کی کیتے اے کیڑا لباس پایا ادھر جبریل محمد عربی دے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے عرض کیتی سونیا اس دا جواب ابو بکر نہیں دینا اج میں آپ دینا جیڑا اس تارو دا لباس گھوڑے دا تارو دا لپیٹ کے اپنے وجود تے آیا ٹاٹ دیاں بوریاں دا لباس انج اپنے وجود تے پا کے آیا سونے آیا دا جواب میں دینا حضور دی نظر ایک نظر ابو بکر تے پہ رہی ہے دوجی نظر جبریل تے پہ رہی ہے فرمایا جبریل تو بھی انج دا لباس پایا ہے ابو بکر نے بھی انج دا پایا ہے سنو نبی دے غلامو قادری صاحب ابو بکر صدیق دی اکھاں وچ آنسو جاری نے گردن جھکی ہوئی ہے انج سرکار دے سامنے ہاتھ بن کے کھلوتے ہوئے نے جبریل پیاندہ سونے دا جواب میں دینا وا زمین تے تیرے یار ابو بکر نے ٹاٹ دا لباس پایا ہے عرشاں تیرا بارڈر جاری کیتا یار دے یار دی سنت ادا ابو بکر دی سنت ادا کر دے وہ اس واسطے میں آنا چارے یار نبی دین اللہ ایک تے جاگ دے کوئی نہیں بڑا اوکھا تو انہوں کو سبحان اللہ لینی چارے یار نبی دیکھنے آلہ کوئی دسے نہ چارہ ورگا
نہ کوئی ہویا نہ کوئی ہوسی نہ چواں یاراں ورگا نہ اس دھرتی پیدا کیتا نہ جان نثاراں ورگا اعظم شان صدیق کی دساں ہکو یار ہزار والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون خدا کا بندہ نبی کا دل پر صدیق اکبر صدیق اکبر کوئی نہیں ہے تیرے برابر صدیق اکبر صدیق سنو جی قادری صاحب سنو سنو اللہ کرے آج بابے صحیح محمد دے ڈیرے تے شالا راندی دنیا تاکے تھے جی حضور دا سلانہ ملاد ہوندا رہے حضور دے ذکر دی بغم سجی رہے بختانا کو ڈیرا ہوندا ہے جتھے سرکار دیاں محفلاں سجیاں ایک میں سارے واسطے گل کرن لگا ہاں امیناں نو جفیاں سارے اٹھ کے پا لیندے نے کدی غریباں نو اٹھ کے مل امیر تے صرف بکھاڑے واسطے جفی پیندا پیا ہے جدوں غریب نو اٹھ کے مل سی ہوندے دلوں تیرے واسطے دعا نکل سی ایتھے بھی بیڑے پار ہو جاسن سائیں قبر اشرج بھی بیڑے پار کر بلال سامنے بیٹھے بلال حضور دا ٹکر لے کے آئے روٹی مبارک لے کے آئے حضور کھان لگے تو بلال تے نظر پئی بلال ٹک ٹکی لا کے مصطفیٰ دا چہرہ ویند فدا کا بھی و امی یا رسول بلال تو ٹکر نہیں کھانا آج کتی سونے نہیں تسی کھا لو نا تو مڑ میں کھا رہے فرمایا تو سویرے بھی کوئی نہیں کھا دی تو سویرے بھی کوئی نہیں کھا دی دمی بھی کوئی نہیں کھا دی تو انہوں بھی پیانا ہے سچی گل دسی بلال عرض کی سونے جی اجازت ہے میں تے 10 چھڑا فرمایا 10 فرمایا سونے جدو تیرا مکھڑا ویکھ لینا میری بھوک لے جاتی جدو کملی والے آ تیرا مکھڑا وینا میری بھوک لے جاندی ہے او حضرت جدو حضور جمعہ پڑھیں دیا نا مڑ جمعہ تو بعد میں اشعار ہی ہونا تو تسا سارے بچ کے مسافر دی کوشش کرنی ہے ہیں جی میرے ہستے بھی تسی بننے پیراں بھی ہونا جدو جمعہ پڑھا لئے نا میرے کل بڑا رش ہوتا ہے تقریر کر کے نکلی ہوتے ہزاراں انتداد چ بندے مسافر ہستے ترسے اندر بکاری صاحب نے سلام دے لیے میں کتے کمینے دی کیڑی اوقات ہے یہ جدوں تے اس درد کمینے کتے جے بنے ہیں نا وہ درد جھاڑو کش بنے ہیں تو سائیاں نے نورا لا چھڑیاں ایک وار تو بن جا سونے دا پھر ساری خدائی تیری وہ حضرت بلال بھی لینے چھ لگ کے حضور نے مصافہ پہ کرن تھے حضرت عمر دی نظر پہ گئیں حضور دے نال حضرت عمر پاک حضرت ابو بکر صدیق کھلوتے ہوں دیا نال حضور دے غلام جدو نظر پئی نا حضرت ابو بکر حضرت عمر دی نظر پئی آپ بلال دے کوڑ لگی کہ باؤں پھاد کے فرمایا تو لینو نکلیں تو ہی پہ آ جا تو لینو نکلے آ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ یہ کڑی تیر سے آکھیا میں عمر تو زیادتی نہیں آج کی تھی کہ میں مکہ دا چودھری آ تو میں نے بھی نال لے لینا آتی یا مجھ لینے چھ لگا رہے آج نے کھیڑا تو کار چھڑے آئے فرمایا گالے وے چاچا جی اصل گالے وے جو تو تسی چودھر کر دینا بلال محمد دے ناتے اپنی ہڈیاں ٹکائیں دا رہا مصطفیٰ دے پیار بلال جی مشک حضور نال کیتا ہے نا یہ جی تسا ادو کوئی نہیں کیتا ادو تسی مارن والے چاہو تے بلال مار کھان والے چاہے یار دے ناتے مار کھان حضرت میاں شیر ربانی شرطپور شریف دا تاجدار جی بڑی توجہ کرے گال سنن تے دل ہے تو میں سنا چھنڈا نہیں تے دعا مانگ لے چاہ سمجھی پہ گلیں کیوں جی بھائی ممتاز سمجھ ہوں جی اللہ شاءاللہ قبول فرما میاں شیر ربانی کو چودھری ٹھوڑ گیا وہ اس کمی نے سمجھایا ہے وہ تھوڑے جے پتہ لگے با مالک آئے تو کمی آئے فدق رکھی دھیان نوزا کہ جی 10 کٹ دیسا وہ اس گھوڑے دی واقعہ پیڑے لے کے پیچھے پھا دی وہ سین کی تو کہ با 10 کٹ دیتے ہیں جی دسنا ہے با مالک میں یہاں تو نوکر توں وہ لتھا میاں شیر ربانی صاحب ویندے پہ آئے آپ نے کر کے اس مرید نو کیتا نمبردار نو میں ویکھ لیا آ گیا وہ اس نوکر گھوڑا جا کے بنیا گھوڑا بن کے آیا لنگر دا ٹائم ہوئے صفحہ لگ گئے تو قدرتی جتھے بیٹھے آئے لنگر نوکر تے مالک دے سامنے انج پلیٹ آ گیا انہوں میں کر کے چودھری اور آنکھ کٹی بوزا کیا با فرق محسوس کرا تو نوکر ہے میں مالک ہاں وہ سڈول اپنی کولی پھدی تے بہ کے جتھے جتیاں لتیاں ہی اتھے جا کے بہ رہا وہ اس مالک ان کی تابہ چاستے چھڑی برابر نہیں نہ بیٹھا نوکر بان کے بکھائی پیران بھی پتہ لگ گیا وہ اس نوکر رکھے ہوئے میاں شیر ربانی نظر آئے آئے کھڑے آئے ویندیاں نا اکھاں چ آنسو تے اپنی کولی لے کے نہ شوروے والی دال والی جتھے جتیاں دے کول بیٹھا اتھے بہ کے ان دے نال بہ کے کھان لگ پیا
تے نوالا توڑن تو دے منہ وچ رکھن وہ کھاوے کوئی نہ مالک ال ویکھے وہ حیران ہو سکیا بتویں تا اپنا فرض ادا کیتا تے ایڈا دور جا کے بہ رہے ہیں تے پیر بھی اوتھے بہ رہے ہیں جتھے جتیاں لتھیاں ہیں تے تویں کی کیتا ہے اللہ اکبر کبیرہ صحیح محمد گلوتر دے ڈیرے تے آن والے سنو تھوڑی جی بہ جاندی جدوں میں سورے چاہوں تھوڑے جن کھولی اللہ اکبر کبیرہ جدوں حضرت میاں شیر ربانی دی اکھاں چانسو جاری او دا کہ حضور میں نوکراں تسی صاحب او بھی میرے صاحب نے تسی بھی میرے صاحب میاں شیر ربانی دی اکھاں چوں ہنجو ڈول گئے اکھاں میں چانسو جاری نے تے رو کے آندا ہے تو اپنے مالک دا نوکر ہے میں محمد دا نوکر دو میں رل کے نوکر بہ کے کھانے جدوں دو میں اکھاں چانسو لے تے روندیاں پیر سائیں دے پیراں تے نوکر ڈگ کے آندا ہے میں کو جی تے میرا دل ور سونا تے میں کی کر اس لو اے بھاوا ویڑے میرے ہو بڑھتا نائی تے پئی لکھ وسیلے اے بھاوا نام سونی اتنا گن پلے تے میں کی کر یار مناوا دکھ ہمیشہ راسی میرا سونا حضرت باہو تے میں رون دے آئی نا تر جاوا ہاں جی یار دی یاری یہ چنبو شاید ہے کیوں پریشان آ جانا پیر کدی آئی نو وانس پاد لینا کدی سکوٹر پاد لینا ارادہ میں تدکے جا وہی تدوگ میرے کور آ جا یہ دیا ری جانا تو سی صدایا سبحان اللہ کہا جی میری ایک 18 سال بعد ایک بندے نے ملاقات وہ سانو پیڑی واری میاں محمد شاہ دا نا مسلم شیر تے رونقی بڑا تے او نا ٹوپی دے وچ رومال دے کے نا تیں جتو لے جا کے نا اودوں تو ہی 18 سال پہلے دی سونی ویکھیا او دا سٹائل ہے میں اون پیچھے ساڈا سیلر ہے اوتھے پنڈی بٹیاں ہندوانے روڈ تے حدیث رائس میں او اللہ پاک مہربانیاں فرمائیاں اللہ میرے براواں دا او میرے نال بڑا پیار کر دے نا تے نہیں تو ہی نہ ویکھ تو صرف دعا دتی کر تے رب مہربانی نال ویکھ کے میں کیتی ہر جمعے رات نو جیڑا اودے لگے ٹپے لنگر اوتھوں کھا کے دوپہر دا گئے کرے 1000 بندہ ہوئے 2 ہوئے 500 ہوئے کوئی پریشانی نہیں ہر جمعے رات غوث پاک دا لنگر اوتھے جاری ہوندا ہے جی اوتھوں اگاں میں بالکل نکلیا نا تے اگاں ویکھیا میں کہ اللہ نہ بلاوے تے او فرشتہ ہے جیڑا 18 سال پہلے سانو متھے لگا اونوں جی میں نال بال ہاں جی پچھانیا نہیں وہ جو سو ماسک دی بیبییاں والا لایا ہے چٹی داڑھی نکی نکی بڑا سونا بابو بنیا اینک اس بیبییاں والی لائی ہوئی مکہ من سے اینک لا چلے تے میرے نام تو کون صاحب ہو مکہ میں کاری وحید ہوں او دیو کراچی والے بسم اللہ بورڈ تیان اور بوا پٹیا میرے جنین تے میں یا ڈرائیور میرا تو ساڑھے نال لنگ جڑے ہیں سارے آؤ میرے بھائیوں میرے عارفان دے سلطان فرمان دے لیں بے بسم اللہ ہے اسے میں اللہ دائے بھی گینا ہے بھارا نال شفاعت محمد سرور تے چھٹ سی عالم ہے سارا میں قربانی انت میرا کامل باہو جنہ ملیا نبی سہارا میرا کامل باہو ہو جنہ ملیا نبی سہارا
नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। अल्लाह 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 अल्लाह। हक ला इलाहा इल्लल्लाह। हजरत मंसूर बिन अम्मार महफिल सजी हुई, अल्लाह दा कामिल वली मिंबर ते बैठा तकरीर कर रहा है। एक यहूदी दा गुलाम जवान आके बह रहा, अड्डियां फटियां हुई, एड़ियां फटियां हुई, हाथ फटे हुए, अखां विच आंसू, पूरी महफिल दी तवज्जो उसने अखां दी आंसुआं विच अपने वल करा लई। पूरी महफिल ते नूर छा गया। अल्लाह अकबर कबीरा। नुज़हतुल मजालिस फी ज़ीनतुल मुआफ़िल सुच्चे मोती पड़े, सीना ठर गया। जदों मंसूर बिन अम्मार ने उस नौजवान नूं वेखिया ते वेख के आप फरमांदे ने भाई तकरीर अगे भी हो रही है, फिर जिहड़ी हुण चस आई है ना, आंसुआं दी बरसात किसी दी हो गई, अर्श तो फर्श तक महफिल कबूल हो गई। मंजूरी दा वेड़ा आ गया, दुआवां कर लो। हजरत मंसूर बिन अम्मार तकरीर कर दिया आप तकरीर कर रहे थे, विचों एक बाबा उठिया, फकीर उठिया, उस आखिया जी गल सुनो, तकरीर डको मियां जी। तकरीर डकी, फरमाया मैं गरीब हां, बच्चियां जवान ने घर, मजदूरी जोगा कोई नहीं, मेरी कोई खिदमत करा दो, मेरी कोई खिदमत करा दो। हजरत मंसूर बिन अम्मार ने फरमाया है कोई जड़ा जिन्हों लंगर देवे, जितने दिरम देवे उन्हीं दुआवां करा ले, अल्लाह कबूल फरमाए। जिन्हें दिरम देवे उन्हीं दुआवां कबूल। वो जिस यहूदी दा नौकर आ, उन्हें शराब लैन वास्ते उन्हें भेजा, बदारू लाया, मेरे सज्जन आए तो पी लिए। उस आखे आप मेरे को 4 दिरम मेरे घर पे ओदे ओनू दे दियांगा, आज फकीर दी दुआ लवीए, अल्लाह शायद बेड़ा पार कर छे। ओदा मुआदा अपने मालिक नाले होया, मैं मुसलमान हाँ, तेरी नौकरी तेरे कम दी करांगा। जो मस्जिद मिनारियां चो अल्लाह अकबर दी सदा गूंजेगी, फिर तेरी नहीं कुछ भी कम करने, फिर अपने मालिक दा कम करना है। सजदा करके ओदी बारगाह झुक। उन्हें क्या कबूल है? उन्हें क्या जिथे हजूर दी महफिल होएगी मैं उत्थे टिक जावांगा, महफिल सुन के आवांगा। उन्हें भी मंजूर कीती हुई। अल्लाह अकबर कबीरा। मंसूर बिन अम्मार तकरीर करदियां नौजवान नूं वेखिया, एक फकीर रो रहा है। ओ जवान उठिया जिहदे हाथ भी फटे हुए ने, नौकर दे पैर भी फटे हुए ने, रोंदियां 4 दिरहम आके मंसूर बिन अम्मार दी झोली विच पिया रखदा है। आप फकीर नूं बुला के आंदे ने, झोली खिलार, 4 दिरहम उधर दे छड्डे ने। ये गल इत्थे मुक गई। तवज्जो मेरे रखो बच्चियां, बड़े औखियां तकरीरां याद हुंदियां ने, बड़े औखे टाइम लगदे ने, बड़ा औखा वेला हुंदा है। हजरत मंसूर बिन अम्मार फरमांदे ने, हुण 4 दुआवां दस, 4 दिरहम दित्ते ने, 4 दुआवां दस, तेरियां दुआवां वेखिए। नारे तकबीर। आवाम खड़े हो जो, शाह साहब आए ने, ज़ियारत भी करो। मुसाफा सार नाल कोई बंदा मुसाफे वास्ते अगे ना वधे, मेहरबानी फरमाओ। आप तशरीफ लिया नहीं, आप नाल ही उन्होंने तुहाडे नाल ही गल्लां करनियां ने काफी टाइम। अल्लाह मुहम्मद फरीद या फरीद, हक फरीद या फरीद, जीवे जीवे मुर्शिद, जीवे जीवे जीवे, जीवे जीवे मुर्शिद, जीवे जीवे जीवे। पाकिस्तान 2 बंदियां दी सिर्फ मनी रही है, एक सैयद बादशाह दी, पीरां फकीरां दी, ते दूजे तबके पुलिस दी। सेट डाउन उत्थे चौधरी दी बाई, माड़ा भी चंगा भी, एक जिथे बुजुर्ग आप छड्डण उत्थे बंदे मन जांदे। अल्लाह पाक साला इंजी रौनक अहले सुन्नत दी लाई रखे। आओ हज़रात, शाह साहब तशरीफ ले आए। बस हुण रौनक बन गई महफिल दी। गलोतरा तुसीं हुण तकड़े हो गए, अल्लाह कीता गल बन गई है। बोतल रख छड्ड अल्लाह दा वास्ते, ते इत्थे नेड़े आ जा, किदां नहीं जांदी, बिल्कुल इंज कब्जा करके बह रहे हैं जिवें इस नस जाना है। मलक शहद साहब, शौकत साहब आ जाओ, अल्लाह हजूर दा सदका तुहाडी हाज़री कबूल फरमाए। हज़रत मंसूर बिन अम्मार फरमांदे ने, तुहाडी तवज्जो अगां पिछां होई होई, हुण बोतल रखा लो, मुड़ अगली गल कर लैसां। सारे पहले वेख लो, पेप्सी दी
एडियां मेहनतां नाल गल्लां हुंदियां अल्लाह करे तुहाडी आदमी कबूल होवे अल्लाह दूर दा सदका जिन्नियां गल्लां शाहरां अपनी जिंदगी च कर छड़ियां ने अमल करो आते इंशाअल्लाह हर बंदे दे चेहरे ते सुन्नत रसूल भी होवे हर बंदे दे सिर ते टोपी होवे हर गुलाम नबी दा बन के चले लेकिन गल्लां सुन के तू कढ़ छड़ दे तां अमली तौर ते असीं पिछा रह गए अल्लाह करे मेरे वीरो तुहाडी साडी हाज़री कबूल होवे अल्लाह सही मोहम्मद मलक दे डेरे ते ज़हरा दे बाबे दे ज़हरा दी जोड़ियां दा सदका अल्लाह जागा हजरत मंसूर बिन अमार ने फरमाया 10 तेरियां 4 दुआवां की ने आंदा जी पहली दुआ ए वे 4 दिरहम दिते ने 4 दुआवां तुहाडी शरत ए वे 4 दुआवां देवांगे हुण गल करो जी फरमाया 10 पहली दुआ उन्हें आखी जी पहली दुआ ए वे मैं गुलाम अल्लाह मैनू मुहम्मद अरबी दी महफिल दा सदका आजाद फरमा दे फरमाया आमीन दूजी दुआ 10 ओ आखिया मैं कर्जदार मकरूज मेरे ते कर्जा है अल्लाह इस महफिल दे सदके फकीर दी दुआ दे नाल अल्लाह मेरे कर्जे दूर फरमा देवे आपने फरमाया आमीन तीजी दुआ बड़ी सोहनी पिया करदा है आंदा पिया है जी दुआ करो मेरा मालिक गैर मुस्लिम है ओ मोहम्मद अरबी दा कलमा पढ़ जावे आपने फरमाया आमीन चौथी दुआ 10 फरमाया अल्लाह मेरे भी गुनाह माफ कर देवे मेरे मालिक दे गुनाह भी माफ कर देवे कदी कदी इंज दे भी नौकर हुंदे ने जेड़े मालिकां वास्ते दुआवां कर रहते ने नहीं तो यही दुआ करते हैं या अल्लाह जेड़ा मैं 6 लाख इंदा देना है गरक हो जावे तो मैं निकल जावा ये मेरे ते जेड़ा कर्जा ले जावे और मालिक वास्ते दुआ कराई जा रही है मैं फिर राती मुक गई मंसूर बिन अम्मार ने दुआ दे के टोरिया वो दारू लेके वापस नहीं गया अपने मालिक का दरवाजा खटखटाया है ताजबे वे के मालिक हवेली दे गेट दे बाहर खलोता होया है बड़ी चेहरे ते ओदे ते रौनक आखिया मैं लेट हो गया दी माजरत खा तेरा समान नहीं लेके आया मैं तेरे 4 दिरहम तेनू वापस देने ले ओ दाखिया गल कर लेट क्यों होया वजह की बन गई उस मालिक ने पूछया अपनी वजह दस ओ दाखिया जदों तेरे कोलों निकलिया तेरे काम वास्ते अगे हुसैन दे नाने दी महफिल हो रही आई मैं कमली वाले दा जिक्र सुनना शुरू कर दिता है फरमाया मुड़ की होया ओ दाखिया उत्थे एक फकीर आया उन्हें सवाल कीता 4 दिरहम दे के मैं 4 दुआवां लेके आया उन्हें क्या 10 केड़ियां 4 दुआवां लेके आया उन्हें क्या एक दुआ ये कराई अल्लाह मेरे ते कर्जा है मेरा कर्जा ला देवे एक मैं गरीब मैं गनी हो जावा ओदे ते जितना कर्जा गा उसो माफ कर छड़िया नाल और दिरहम दिनार ओदी झोली विच पा दिते 2 दुआवां तेरियां कबूल त्रीजी 10 ओदा क्या त्रीजी दुआ ये कराई है अल्लाह मेरे मालिक नु मुहम्मद अरबी दा कलमा अता कर दे हो सकिया फिर हाथ उत्ते हाथ रख मैं भी पढ़ना तू भी पढ़ हक ला इलाहा हुण पढ़ो मेरे नाल मैं केड़ा छीवा शुरू कर लिया बा नहीं होना अल्लाह दा हुक्म है पहला कलमा सारे पढ़ लो शाह जी को तुसी नजर करो जी अल्लाह करे मेरे नाल जान इत्थे ते आउणा इंज ही है जिवें अपना आप लेके मसे जान वाली गल है सारे पढ़ो हक ला ला इलाहा गड्डी आ गई लैनो लैन मियां विच बैठे हसन हुसैन मियां जेड़े नबी दे दिल दा चैन मियां पढ़ ला इलाहा पढ़ो बाऊ कुछ नहीं हुंदा जी आलू लायो नहीं ते चुप रहो जी कमाद आई ते मुड़ पढ़ ला हक ला मैं अगले दे उकाड़े गया तू 4 चफेरे दड़ा लगियां पराली उत्ते दित्ती मैं छोर सवाल करन भया दड़ा रोड ते की आईयां पईयां मैं कहा आलू मुबारक ने वो मैं जो मस्जिद च गया ना तकरीर वास्ते ते एक नुकरे 5-6 बंदे बैठे तो उन्हां दे चेहरे मुरझाए होए बड़े अजीब हजूर मुड़ तुहाडे चेहरे तो पता भी लग जांदा ते मैं आख्या बजे इजाजत दियो ते उन्हां बंदियां दा मैं हाल दस्सां वकी है उन्हें कहा जी परदेसी बंदे हो तुसी तकरीर करो नानू की आखना मैं कही नांदी आलू ते ना लगे हो बंदा गोडे नु चौंक के आदा तो आलू किवें पता मैं कहा उन्हां दे चेहरे पे दस दिन उजड़े आलूआं दे नहीं आंदा त्रावे ट्रैक्टर ते गड्डियां बेच के ठेकेदार नु दित्ती बैठे ते जे और कर्जा उत्ते इस वास्ते मैं पियाने जू ते भी आलू लगदे जिंदी आलू नु ना भी बोले ते गुजारा हो जासी जिंदा कमांदा वो ते लोरे नाल बोले हक ला अच्छा मेरा वीर कुछ नहीं हुंदा वदीयत हक ला इलाहा गड्डी आ गई विच
विच बाजार मियां विच बैठे चारे यार मियां गड्डी आ गई विच बाजार मियां विच बैठे चारे यार मियां जेड़े नबी दे दिल दा करार मियां फड़ ला हक ला इलाहा लो जी देखना गया जेड़े इंज हुण ते बैठे ऐसे रगला नाते हुण भी ठीक हो जाओ रल के पढ़ लो चंगरा मैं शाहरों कोल बह के मिठिया मिठिया करना दिन रात फिक्र दुनिया दी हटा के अल्लाह दे जिक्र पिछली बार उत्थे बिरांडा शहर च मैं बैठे ते बंदे इंज बैठे जिवें कणक दे बरोटे ढो के थके बंद मैं इहो मिसाल दी मैं या तुसीं कणक दे बरोटे ढो के बैठे हो या तोरी वाट के बैठो अल्लाह दा वास्ता है कि थोड़ा जिहा बोलो मुड़ को बंदे निम्मा निम्मन नाल शहरां दे रले नहीं ते शहर भी सह की तकरीर पे करदे आ मैं बोलू ये कोई नहीं हल्लू ये कोई नहीं तकरीरां हुंदियां ने तकरीरां कराईयां जांदियां है क्यों जी तकरीरां कराईयां जांदियां ने सानू पता लग जांदा बेली सौण वाले ने अभी घरों दे चिक्कियों जनानियां लड़ लड़ के गले आया चलो जाटे भाण ये भी सुन लैन ते असीं भी सुना दे हुण डिल्ले बोले हुण हेड ऑफिस दी गल आई है ते डोल डिल्ले घरों घरे यार उत्ते हाथ बांध के आखना पौंदा घुट पानी दे दिओ हैं इस गड्डी ने स्टेशन लंघना है उन्हें रह जाना जिले संगना है सानू सोने नबी ने रंगना है पढ़ ला पढ़ पढ़ लो पढ़ ला इस कलमे दे राज नियारे नी इस डुब दे बेड़े तारे नी सानू दसिया नबी प्यारे नी पढ़ ला मंसूर बिन अम्मारा दिन चौथी दुआ दस सकदा कि चौथी दुआ मैं हजूर तुहाडे वास्ते कराई थी अपने वास्ते मैं आख्या मंसूर बिन अम्मार दी महफिल च आख्या है तुसी दुआ करो चौथी दुआ मेरी है अल्लाह मेरे भी गुनाह माफ च करे मेरे मालिक दे गुनाह माफ च करे फरमाए मेरे वास कोई नो ए हजूर जान दे ते मेरा रब जान दे त्रै दुआवां जड़ियां मेरे वास से चाहिए मैं कलमा भी हुजूर दा पढ़ गया तो मैं तेरे कर्जे भी माफ किए ते तेनू गनी भी कर छड़े मलंगो मेरे दोस्तों मेरे भाइयों दुआ करो शाला संगत चंगियां दी नसीब हो जाए शाला चंगियां दी सोबत नसीब हो जाए बंदियां चंगियां कोल बैठे करो जवान बच्चियां मेरे सोहणियां बिरावां मैं आखिरी वसीयत तुहानू करदा पिया ऐ तालब इल्म होण दे सदात दे कदमां च बैठ के चंगियां बंदियां कोल बैठे करो तुहानू बंदा उंगली कोई ना कर सी भैया कहते को उठ के आ गए प्यो नू पता लग सी तेरा पुत्र राती नमाज इशा दी पढ़ के 10 मिनट पूरे कुरान की तिलावत करके आ गया प्यो की एडी पगड़ी और उची हो जाती तो जे पता लगे पुलिस चौकी नहीं रबे वाली उन्हें तेरा पुत्र जटीता थी किस दारू लिया जटीता ही प्यो की पग उची होनी आखना नहीं है मैं नमाजी परहेजी हजूर की जात दरूदो सलाम दे रात पढ़ने वाला थे आज मेरे पुत्र चंद चाड़िया चंगे बंदे दी वो सोबत यारो ते दिवें दुकान अतारा ओ सौदा भावे लइए ना लइए ते हुल्ले आउण हजार बारगाह दुआ है अल्लाह मेरी और आप सब दी हाजरी अपनी मुकद्दस बारगाह आली अशरफ पे कबूल फरमाए एवें जम के बाना सरकार दा जिक्र करना है अल्लाह हजूर दे सदके शाहरां दी जिंदगी दराज फरमाए ते अज रल जाओ इन्हां दे नाल रल जाओ अगले दिन जी असीं इस्लामाबाद पे जावीए ते एक मेरे नाल दरवेश बैठा है जिहने हजूर मकां जिहने रेंज ना हो ते तजजिया कीता है मैं मकां जिन्हें आजी सादक साहब तो मैं पीर को गए अल्लाह शाला जी गुड्डी चाड़ी रखे मैं कहले सुन्नत दा सरमाया लाहौर चाड़ी रखी जिन्हें गोलड़े तो लैके बाहू सुल्तान तक बाबे फरीद तक सारे पीरां दे मुरीद इकट्ठे करिए ते फैजल हसन शाह दे बाड़े ये ओ मैनू बंदा रियाज वैसी गल करता है मैं क्या भला वजह की आंदा जी वजह तुहाडे कोल पुछनी मैं क्या सुन्नियां नू एक बेहतरीन प्लेटफार्म मिले आए अकीदा भी लभ रहा है ते नबी दी आल भी लभ रही है
اہل سنت کو ایک پلیٹ فارم اللہ دیتا ہے تے بابا جی فرماندے ہوندے امیر المجاہدین اج ساڈے نال رل جاؤ کل نو ساڈے ورگے بھی تانوں کوئی نہیں لبنے ہن بندے پچھتاندے پے بس پیچھے رہ گئے اج فیضل حسن شاہ دے نال رل جاؤ موڑی ہو جائے کوئی نہیں لبنے اللہ انہاں دی زندگی دراز فرمائے اللہ میری تہاڈی سب دی زندگی دراز فرمائے اللہ بابے سید محمد دے ڈیرے نو انشاءاللہ آباد رکھے تے رونقاں لگیاں رہن امجد قادری صاحب اپنی ڈیوٹی نبھاؤ اللہ میری تہاڈی کاوش قبول فرمائے آمین وما علیہ الا البلاغ المبین